बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। फिरौन अपनी बद किरदारी, बद अमली और जुल्म करने में मसरूफ़ था कि एक रात इसने ख्वाब में देखा कि फ़लस्तीनी शाम की तरफ से भड़कती हुई आग मिस्र की तरफ बढ़ रही है और वो आग तेज़ी से सब कुछ जला रही है। वो थोड़े ही अरसे में सारे मिस्र के कब्दियों को जला कर राख कर देती है। इस आग की जद से बनी इसराइल बच गए हैं। फिरौन ख्वाब से बेदार हो गया और घबरा गया। काहिनों और ख्वाब की ताबीर बयान करने वाले नजूमियों को अपने दरबार में जमा किया और इन सब को फिरौन ने अपना ख्वाब सुनाया और इसकी ताबीर की ख्वाहिश की। इन सब नजूमियों ने मुत्तफ़िक़ा होकर ये जवाब दिया कि बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होगा जो तुझसे तेरे मुल्क को छीन लेगा और तेरी सल्तनत पर काबिज हो जाएगा और तुझे और तेरी कौम को तेरी ज़मीन से निकाल कर बाहर कर देगा। ये बात सुनकर फिरौन गुस्से से पागल हो गया। फिरौन ने बनी इसराइल के यहाँ जो 9 मौलूद बेटे होते थे इन्हें कत्ल करने का एक वसी मंसूबा बनाया। यहाँ तक कि फिरौन ने 70,000 9 मौलूद लड़कों का कत्ल करवा दिया। फिरौन के ख्याल में वो ऐसा करने से अल्लाह की मखलूक को पैदा होने से रोक देगा, लेकिन ये इसकी नाअक्ली थी। इसी इलाके की एक औरत नोना नामी थी जो इस वक्त हामिला थी। अल्लाह ताला ने इसके हमल के आसार को छुपा दिया। अल्लाह तबारक व तआला ने यूं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की पैदाइश को खुफिया रखा। खतरा अभी टला नहीं था तो अल्लाह ताला ने हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा पर इल्हाम फरमाया कि इसे दूध पिला और अगर तुझे अंदेशा हो तो इसे संदूक में डालकर दरिया में बहा दे और ना डर और ना गम कर, बेशक हम इसे तेरी तरफ फेर लाएंगे। कुरान करीम में इस वाक़े का जिक्र मौजूद है। चुनांचा आप अलैहिस्सलाम की वालदा ने ऐसा ही किया और साथ ही अपनी बेटी मरियम जो मूसा अलैहिस्सलाम की बड़ी बहन थी को निगरानी की हिदायत जारी कर दी। नाज़रीन किराम, ये वही मरियम है जिनकी बहादुरी और शुजाअत की अजीम दास्तान को कलाम पाक में शामिल होने का एजाज़ हासिल हुआ है। आप हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम से 15 साल बड़ी थीं। एक एजाज़ तो आपके लिए ये था कि आप अल्लाह पाक के 2 जलीलुल कद्र अंबिया हज़रत मूसा और हज़रत हारून अलैहिस्सलाम की बहन थीं। दूसरा ये कि आपने अपनी जान की परवाह किए बगैर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम का फ़िरौन के दरबार तक पीछा किया और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम भी आप ही की नस्ल से हुए थे। कुरान पाक में इनका जिक्र इन अल्फाज में किया गया है कि जब हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा ने आपको संदूक में बंद करके दरिया बुर्द किया तो साथ ही अपनी बेटी मरियम को भी ये हुक्म दिया। इस वाक़े का जिक्र कुरान पाक में इस तरह फरमाया गया है और उसकी यानी मूसा की वालदा ने कहा मूसा अलैहिस्सलाम की बहन से कि इस संदूक के पीछे पीछे हो ले। बस वो उसे देखती रही दूर से और वो इस हकीकत को ना समझते थे। चुनांचा मरियम वालदा के हुक्म पाते ही दरिया के किनारे जा पहुंची और बड़ी होशियारी से दूर से पीछे खड़ी संदूक को देखती रहती। वो संदूक लोगों की नज़रों से ओझल था। उस संदूक के साथ एक रस्सी बांधी गई थी जिसे कभी मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा तो कभी आप अलैहिस्सलाम की बहन थामे रखती। एक दिन ऐसा हुआ कि फ़िरौन की ड्यूटी पर मामूर सिपाही उस तरफ आ निकले। आप अलैहिस्सलाम की वालदा घबराहट में रस्सी का किनारा बांधना भूल गईं और उसी तरफ संदूक दरिया की मौजों के साथ बहना शुरू हो गया। दरिया का बहाव फ़िरौन की महल की तरफ था। संदूक बहता हुआ जब महल के नीचे से गुजर रहा था तो उस जगह हज़रत आसिया की लौंडियाँ नहा रही थीं। उन्होंने संदूक को अपनी तरफ आते देखा तो उसे निकाल लिया, लेकिन इसे खोलने की जसारत ना हुई। उन्होंने वो संदूक उठाया और हज़रत आसिया के सामने जा रखा। इस सारे अमल के दौरान मरियम भी संदूक पर गहरी नज़र रखे हुए थीं। हज़रत आसिया अलैहिस्सलाम ने जैसे ही संदूक खोला और रुखे मूसा अलैहिस्सलाम से पर्दा हटाया, आपकी हैरत का कोई ठिकाना ना रहा।
جناب مریم نے دور کھڑے جب یہ منظر دیکھا تو قدرے دل کو تسلی ہوئی کہ اب ان کا بھائی محفوظ ہاتھوں میں ہے، اور بھاگتی ہوئی والدہ کے پاس لوٹیں تاکہ ان کو بھی اس واقعے کی خبر دیں۔ چنانچہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی بہن کے لیے اس تعاقب کو ان الفاظ میں قرآن کریم میں فرمایا ہے کہ موسیٰ کی والدہ کو جب خبر پہنچی کہ نومولود موسیٰ علیہ السلام کو قیصر فرعون میں بہتے ہوئے صندوق سے نکال لیا گیا ہے تو آپ نے اپنی دختر یعنی ہمشیرہ موسیٰ کو دور سے دیکھ لیا، اور فرعون والے اس سے بے خبر تھے۔ بیٹی نے جیسے ہی والدہ کو موسیٰ علیہ السلام کی بخیر و عافیت محل میں پہنچنے کی خبر دی تو والدہ نے شکر ادا کیا اور ساتھ ہی فکر لاحق ہوئی کہ اب موسیٰ کے ساتھ کیا معاملہ پیش آئے گا، اب تو وہ بھوک سے رو رہا ہوگا۔ چنانچہ والدہ نے ایک بار پھر اپنی بہادر بیٹی کو فرعون کے محل کی خبر لانے کے لیے بھیج دیا۔ اب کہ جو جناب مریم محل میں پہنچی تو عورتوں کا تانتا بندھا ہوا تھا اور سب حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دودھ پلانے کے لیے کوشش کر بیٹھی تھیں، مگر باحکم خدا حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کسی کا بھی دودھ پینے سے انکار کر دیا۔ اس موقع کا فائدہ اٹھاتے ہوئے جناب مریم آگے بڑھی اور بڑے ہی محتاط انداز میں حضرت آسیہ سے کہنے لگی، کیا میں بھی تمہیں ایک ایسی عورت کے بارے میں نہ بتاؤں کہ جس کا دودھ پینے سے یہ بچہ انکار نہ کرے گا؟ چنانچہ ہمشیرہ موسیٰ علیہ السلام کی یہ گفتگو بھی اللہ پاک نے قرآن مقدس میں محفوظ فرما لی، اور ہم نے حرام کر دی اس پر ساری دودھ پلانے والیاں۔ اس سے پہلے کہ موسیٰ علیہ السلام کی بہن نے کہا، کیا میں پتہ دوں تمہیں ایسے گھر والوں کا جو اس کی پرورش کریں تمہاری خاطر اور وہ اس بچے کے خیر خواہ بھی ہوں گے؟ تاہم اس پر حضرت آسیہ نے موسیٰ علیہ السلام کی ہمشیرہ سے فرمایا، تم پہلے جاؤ اور اس عورت کو بلا کر لاؤ جس کا تم کہہ رہی ہو۔ چنانچہ آپ کی خوشی کی انتہا نہ رہی، بھاگتی ہوئی واپس پلٹی اور والدہ کو آ کر یہ خوشخبری سنائی۔ پھر آپ دونوں قیصر فرعون میں گئیں اور یوں حضرت موسیٰ علیہ السلام نے صرف اپنی والدہ محترمہ کا ہی دودھ نوش فرمایا۔ اس کا ذکر قرآن کریم میں بھی موجود ہے۔ ناظرین کرام، اس واقعے سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی ہمشیرہ کی اپنے بھائی سے لازوال محبت، ذہانت اور ہمت کا پتہ چلتا ہے۔ اس وقت جب فرعون کے ظالم کارندے ہر طرف پھیلے ہوئے تھے اور گھر گھر سے نومولود لڑکوں کو تلاش کیا جا رہا تھا تاکہ انہیں قتل کر دیا جائے، اس مشکل وقت میں آپ علیہ السلام کی ہمشیرہ نے اپنی جان کی پرواہ نہ کرتے ہوئے جس جرأت اور بہادری سے اپنے بھائی موسیٰ علیہ السلام کی جان کی حفاظت کی اور جس طرح آپ علیہ السلام کا تعاقب کیا، یہ عمل قابل تحسین تھا۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن کریم میں آپ کی بہادری اور جرأت کا ذکر فرما کر ہمشیرہ موسیٰ علیہ السلام کو تمام مومنین کے لیے مثل رہ بنا دیا ہے کہ مشکل جتنی بھی پڑے ہو، اگر ہمت اور بہادری تو اس کا سامنا کیا جائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کامیابی سے سرفراز فرماتا ہے۔ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا قبول فرمائے، نیکی کی باتیں سننے اور پھیلانے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔